मेरे अब्बू जान तकरीबन 10 महीने हो चुके हैं इस दुनिया फानी से रुखसत हुए, तो तकरीबन वो 8 साल बीमार रहे हैं फालिज के मर्ज में और ब्लड प्रेशर के मर्ज में। तो आखिरी जो 4 साल थे वो तो इतने निढाल हो चुके थे कि ना चलना, ना फिरना, ना सही तरह बैठना, ना सही तरह खाना पीना। तो आपसे अर्ज है कि उनके रोज़ों का जो फिदिया है वो अब तक हमने अदा नहीं किए, क्या वो हम फिदिया अदा कर सकते हैं और कितना देना होगा? अगर नहीं देंगे तो क्या हम सब बेटे गुनाहगार होंगे? एक रोजे को छोड़ने की सजा हदीस में बताई गई 900 साल दोज़ख में रखा जाएगा। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। नाज़रीन किराम, मैं हूं आपका दोस्त मौलाना एहसान रज़ा। बहुत ही अहम और खास वीडियो लेकर फिर से मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूं। रमजान के रोजे अल्लाह तबारक व तआला ने तमाम मुसलमान मर्द औरत पर फर्ज किए हैं और हम तमाम लोगों को रमजान के पूरे रोजे रखने की कोशिश करनी चाहिए। लेकिन कुछ लोग बहुत ही कमजोर होते हैं, कुछ लोग बहुत ही ज्यादा बीमार होते हैं, उनकी बीमारी इतनी बढ़ जाती है कि और ठीक होने की कोई उम्मीद नजर नहीं आती। बहुत सारे बुजुर्ग ऐसे होते हैं कि बहुत ही जिस्म से कमजोर होते हैं, अगर वो एक वक्त खाना ना खाए वो जमीन से खड़ा भी ना हो पाए। तो ऐसे लोग क्या करेंगे? रोजा रखेंगे या नहीं रखेंगे? अगर नहीं रखेंगे तो बदले में क्या करना होगा? और एक अहम मसला ये है कि हमारे बड़े बुजुर्ग जो इंतकाल हो जाते हैं उनके ऊपर रमजान के रोजे फर्ज थे जो उन्होंने रखे नहीं थे, तो उनके इंतकाल के बाद क्या हम फिदिया दे सकते हैं? अगर फिदिया देंगे तो उसकी मिकदार क्या होगी, कितनी रकम देनी होगी एक रोजे के बदले में? ये कुछ अहम मसाइल हैं जो मैं आज आपके सामने रखना चाहता हूँ। इस वीडियो को आप बगौर देखें और फिर इंशाअल्लाह वीडियो के आखिर में मजीद चंद बातें मैं आपसे करता हूँ। कोई शख्स इतना बूढ़ा हो चुका है या खातून इतनी बूढ़ी हो चुकी है कि दिन भर का फाका जो है उसमें अंदेशा है कि कहीं हलाक ना हो जाए। कोई मरीज है, मर्द है या औरत है, वो डायबिटीज की मरीजा है, उसको वो शुगर का मर्ज है और वो इसको बर्दाश्त नहीं कर सकती, शुगर लेवल बहुत नीचे हो जाए तो मौत वाक़ई हो सकती। कोई ऐसा मरीज है जिसको मर्ज से शिफा पाने की अब कोई उम्मीद है ही नहीं कि मैं मर्ज से शिफा पा जाऊंगा या पा जाऊंगी तो उसके बाद मैं रोजा मुकम्मल कर दूंगी, नहीं। ऐसे लोगों के लिए हुजूर ने उस रियायत को बरकरार रखा है कि ऐसे लोग अगर एक मिस्कीन को खाना खिला दें तो यह फिदिया बन जाएगा। लेकिन जो भी शख्स सेहतमंद हो और सेहत की तवक्को रखता हो और जो शख्स भी ताकत रखता हो रोजे का कज़ा कर देने का, उसके लिए लाजिम है कि रोजों की कज़ा करे। वले तुकमिलुल इद्दता वले तुकब्बिरुल्लाह अला मा हदाकुम, और ताकि तुम अल्लाह की किब्रियाई का ऐलान करो उस चीज पर कि जो उसने तुम्हें हिदायत अता फरमाई है। ये सिर्फ फर्ज और रोजे की बात कर रहा हूं। नफिल रोजे में अगर तोड़ दिया उसकी कज़ा है, उसका कफ्फारा नहीं है। कफ्फारा सिर्फ फर्ज रोजे का होता है। मैं उन लोगों से पूछता हूं, क्या तुम्हारी भी ऐसी कैफियत है जो तुम रोजा छोड़े घूम रहे हो? नापाक हो? नापाकी आई है? नहीं है तो फिर क्यों रोजा छोड़ते हो? एक रोजे को छोड़ने की सजा हदीस में बताई गई 900 साल दोज़ख में रखा जाएगा। 900 साल। अब कैलकुलेट करो, अगर तुम्हारी जिंदगी के रोजे कज़ा हैं तो कितने 100 साल जाएंगे। इसीलिए मेरे अजीजों, जब तक ताकत है रोजे फिलहाल के रखो ही रखो। अगर पीछे के छूटे हैं तो उसे भी पहले कंप्लीट कर लो, वरना कयामत के दिन की सजाएं नहीं बर्दाश्त कर पाओगे, भुगत नहीं पाओगे। ये हम जो बार बार कहते हैं आपके रोजा रखने से मेरा क्या है, हम तंबीह सिर्फ इसलिए करते हैं कि कयामत के दिन अल्लाह ताला के अजाब में गिरफ्तार ना हो जाओ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। मोहम्मद नवीद ये सवाल करते हैं, अगर किसी पर कफ़ारा लाजिम आ जाए तो वो कितना कफ़ारा अदा करे, यानी एक रोजे का कितना कफ़ारा बनता है? जरूर रहनुमाई फरमाएं। भाई ने एक बहुत अच्छा सवाल पूछा है। देखिए, एक रोजे का जो कफ़ारा है, अगर मुमकिन हो सके तो एक गुलाम आज़ाद किया जाए, लेकिन अगर इतना माल नहीं है जिससे गुलाम खरीदा जाए, या फिर माल तो है लेकिन गुलाम मुयस्सर नहीं है जिस तरह आजकल के दौर में, तो अब वो 60 रोजे मुसलसल रखेगा। 60 रोजे मुसलसल रखने होंगे। अगर दरम्यान में एक रोजा भी छोड़ दिया तो अब वो दोबारा एक से ही शुरू करेगा। लेकिन अगर ये भी ना कर सके तो फिर 60 मिस्कीनों को 2 वक्त का खाना खिलाएं। अब इसमें भी इस बात का ख्याल रखा जाए कि जिसको एक वक्त में खिलाया है दूसरे वक्त में भी उन्हीं को खिलाया जाए। ये नहीं है कि एक वक्त में किसी और को खिला दिया दूसरे वक्त में किसी और को, तो इस तरह नहीं,
بلکہ یہ بات ضروری ہے کہ جس کو ایک مرتبہ کھلایا ہے دوسرے وقت میں بھی اسی کو ہی کھلایا جائے، 2 وقت کا 60 مسکینوں کو کھانا کھلایا جائے. یا پھر اس طرح بھی کر سکتے ہیں کہ 60 مسکینوں کو ایک صدقہ فطر دے دیں تو اس سے بھی کفارہ ادا ہو جائے گا. 60 مسکینوں کو صدقہ فطر دینے سے بھی کفارہ ادا ہو جائے گا. صدقہ فطر یعنی 1 کلو 920 گرام گیہوں، اس کی جو جتنی رقم بنتی ہے وہ 60 مسکینوں کو ایک صدقہ فطر دے دیں تو اس طریقے سے آپ کا کفارہ ادا ہو جائے گا. اگر میرے ابو جان تقریباً 10 مہینے ہو چکے ہیں اس دنیا فانی سے رخصت ہوئے، تو تقریباً وہ 8 سال بیمار رہے ہیں فالج کے مرض میں اور بلڈ پریشر کے مرض میں. تو آخری جو 4 سال تھے وہ تو اتنے نڈال ہو چکے تھے کہ نہ چلنا نہ پھرنا، نہ صحیح طرح بیٹھنا، نہ صحیح طرح کھانا پینا. تو آپ سے عرض ہے کہ ان کے روزوں کا جو فدیہ ہے وہ اب تک ہم نے ادا نہیں کیے، کیا وہ ہم فدیہ ادا کر سکتے ہیں اور کتنا دینا ہوگا؟ اگر نہیں دیں گے تو کیا ہم سب بیٹے گناہگار ہوں گے یا نہیں؟ اس کی وضاحت فرما دیں. فدیہ یہ ہے کہ اگر روزے فرض انہوں نے ادا نہیں کیے یا ماں باپ نے نہیں ادا کیے تو بیٹا دے سکتا ہے. ایک روزے کا فدیہ ہوتا ہے ایک صدقہ فطر کی مقدار. جیسے اس بار اگر یہ اب دینا چاہتے ہیں تو فی الحال یہ کہ علماء نے بیان کیے، دارالفتہ اہل سنت کے علماء نے، تو 170 یعنی کم سے کم 170 یہ گیہوں کے حساب سے، پھر کشمش کا حساب، کھجوروں کا حساب پھر وہ الگ ہے. 170 روپے سمجھو کہ اگر ان دنوں میں آپ فدیہ دینا چاہتے ہیں تو ایک روزے کے بدلے 170 روپے کسی مسکین کو، کسی ایسے شخص کو دے دیں کہ جو زکوٰۃ کا حقدار ہو. تو ایک روزے کے بدلے 170 دیں گے تو ایک روزے کا فدیہ ادا ہو جائے گا. اور اللہ پاک کی رحمت سے امید ہے کہ اللہ پاک معاف فرما دے. 400 کون دے گا؟ تو عام طور پہ ہمارے ہاں جو بھی کوئی مریض تھوڑا زیادہ مرض شدت پکڑ لیتا ہے تو ماہ رمضان میں وہ سمجھتے ہیں کہ اب ہم روزہ رکھنے کے بجائے ہم فدیہ دے دیں. تو ہر مریض کے لیے یہ حکم نہیں ہے، بالکل ایسا نہیں. قرآن پاک میں ہے فمن کان منکم مریضا او علی سفر فعدۃ من ایام اخر، کہ تم میں جو مریض ہو یا حالت سفر میں ہو تو وہ بقیہ دنوں میں ماہ رمضان کے جو روزے چھوٹے ہیں اس کی گنتی پوری کرے گا. تو اس آیت کریمہ سے بھی واضح ہے کہ ماہ رمضان کا روزہ بسبب بیماری اگر چھٹ جاتا ہے تو فقط بیماری کی سبب وہ فدیے کا حکم نہیں ہے بلکہ بعد میں روزوں کی قضا کرے گا. اب فدیہ کون دے گا؟ تو فقہاء کرام نے اس کے حوالے سے تفصیل بیان کی ہے. وہ یہ ہے کہ شیخ فانی، شیخ کہتے ہیں بوڑھے شخص کو، اور فانی کہتے ہیں جو بالکل موت کے قریب آ چکا ہوتا ہے. تو اب شیخ فانی سے مراد وہ شخص، ایسا مریض کہ جو اس کیفیت کو پہنچ چکا ہے بڑھاپے کے سبب کہ اب اس کے اندر صحت کی کوئی امید نظر نہیں آ رہی، دن بدن اس کی بیماری بڑھتی چلے جا رہی ہے، ضعف کمزوری میں اضافہ ہوتا چلا جا رہا ہے. سردی ہیں یا گرمی کے موسم میں روزے ہوں وہ روزہ رکھنے کی طاقت نہیں رکھتا، کنٹینیو لگاتار روزہ بھی نہیں رکھ سکتا، اور وقفے سے بھی روزہ رکھنے کی اس میں طاقت نہیں ہے، اور آئندہ بھی اس کے حوالے سے کوئی ایسی امید نہیں ہے کہ وہ صحت یاب ہو جائے گا اور صحت حاصل ہونے کی صورت میں ماہ رمضان کے چھوٹے ہوئے روزوں کی قضا کر سکے گا. تو ایسا شخص کہلاتا ہے شیخ فانی. تو جو نہ سردی میں نہ گرمی میں نہ لگاتار نہ وقفے سے روزہ رکھ سکے اور آئندہ بھی اس میں صحت یابی کی امید نہ رہے، تو ایسے بوڑھے شخص چاہے وہ مرد ہو یا عورت، اس کے لیے ماہ رمضان کے روزے رکھنے کے بجائے اگر وہ ماہ رمضان کے روزوں کا فدیہ وہ دیتا ہے تو اس کا فدیہ دینا بھی اس کے لیے جائز ہے، اور وہ فدیہ دینا ہی گویا اس کا روزہ رکھنے کے قائم مقام مانا جائے گا. ویڈیو کے آخر میں 2-3 اہم خاص بات میں آپ کو بتانا چاہوں گا کہ اگر کوئی شخص گرمی کے موسم میں روزہ رکھ نہیں پا رہا ہے بیماری کی وجہ سے تو وہ ٹھنڈ کے موسم میں اس کی قضا کرے گا، اور یہ ٹھنڈ کے موسم میں قضا نہ کر کے وہ چاہے کہ میں فدیہ دے دوں تو فدیہ دینا اس کا درست نہیں ہوگا. دوسری اہم چیز، یہ بہت سارے لوگ تھوڑی سی بیماری کی وجہ سے روزہ کو توڑ دیتے ہیں اور وہ ایک ہی ساتھ
30 फितरा अदा कर देते हैं या 29 फितरा अदा कर देते हैं, ये भी दुरुस्त नहीं है, बल्कि वो सेहत का इंतजार करेगा। या अगर वो फिदिया अदा कर भी दिया है, बाद में सेहतमंद हो जाता है, तो इन रोजों का उसको कज़ा करना जरूरी है। और तीसरी अहम खास चीज कि जो हमारे बड़े बुजुर्ग इंतकाल हो जाते हैं, तो उनकी औलादें, उनके बच्चे अगर उनकी तरफ से फिदिया अदा करना चाहे तो एक रोजा के बदले में एक फितरा वो अदा कर दे, जो फिलहाल अभी हमारे हिंदुस्तान में तकरीबन 50 रुपए एक फितरे की रकम होती है। चौथी अहम बात मैं बताना ये चाहूंगा कि मिस्कीन, जैसे एक मिस्कीन को एक रोजा के बदले में 2 वक्त पेट भर के खाना खिलाना। तो मिस्कीन कहते किसे हैं? मिस्कीन उसे कहा जाता है जिनके पास एक वक्त का खाना मौजूद हो, दूसरे वक्त का ना हो। आज के दौर में इस तरह का फकीर मिलना बहुत मुश्किल है, बिल्कुल ना के बराबर है। और बाज फकीर तो जिसके घर में मांगने आते हैं उस घर वाले से ज्यादा वो अमीर होते हैं। तो बहरहाल जो भी फकीर आपको मिले, जानते हैं, पहचानते हैं कि यह गरीब आदमी है, यह फकीर है, उसको आप 2 वक्त खाना खिलाओ। 2 वक्त खाना नहीं खिला सकते तो आप एक रोजा के बदले में एक फितरा उसे दे दो, ये एक रोजे का कफारा है। अल्लाह ताला हम सबको अमल करने की तौफीक अता फरमाए। दीजिए अपने दोस्त मौलाना एहसान को इजाजत। अस्सलाम वालेकुम।